अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। जंग अजीम दोम के बाद रूस और अमेरिका के दरमियान तकरीबन निफ सदी सर्द जंग ही चलती रही। नज़रियाती बुनियादों पर दो ब्लॉक्स में दुनिया तकसीम थी। रूस कम्युनिज्म और अमेरिका दुनिया में जमहूरियत के फ़रोग़ का चैम्पियन बना हुआ था। इस ब्लॉक पॉलिटिक्स में यूरोप का एक मुल्क पोलैंड वो भी बड़ा पेश था, जो रूस के ज़ेर असर था, जहां रियासती सतह पर कम्युनिस्ट नज़रियात के फ़रोग़ का बंदोबस्त वो किया जाता था। अच्छा, तो इस कशमकश के दौर में वहाँ पर एक लतीफ़ा बड़ा मशहूर हुआ। कहते हैं कि पोलैंड के एक बच्चे ने अपने क्लास टीचर को बताया कि हमारी बिल्ली ने 4 बच्चे दिए हैं और वो सब के सब कम्युनिस्ट हैं। टीचर ये सुनकर बड़ा खुश हुआ, उसने खूब शाबाश दी और उसने फिर ये प्लान बनाया कि जब महकमे के अफसरान स्कूल का मुआयना करने आएंगे ना, तो कम्युनिस्ट नज़रियात की ये प्रोग्रेस दिखाकर वो इनाम व इकराम हासिल करेगा। तो वैसे इससे तो लगता है कि उस दौर में भी इनाम व इकराम से ऐसे ही नवाजा जाता होगा जैसे कि आजकल हमारे यहाँ ये सरकारी अवार्ड से नवाजा जाता है। लेकिन खैर, इस पर मैं इस व्लॉग के आखिर में ज़रा बात करूँगी। हुआ ये कि हफ्ते के बाद एक स्कूल इंस्पेक्टर वो मुआयने के लिए आया, तो टीचर ने फ़ौरन बच्चे को बुलाया और कहा कि बिल्ली वाली बात बताओ जल्दी से। तो बच्चे ने बताना शुरू किया कि हमारी बिल्ली ने 4 बच्चे दिए हैं और वो सब के सब जमहूरियत पसंद है। बस जी, ये सुनते ही टीचर के तो पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई, क्योंकि मामला ही उलट हो गया ना। अवार्ड तो रहा एक तरफ, उल्टा वो डंडा डोली का खतरा पैदा हो गया। बहरहाल टीचर ने बच्चे को समझाते बुझाते हुए कहा कि बेटा, हफ्ते भर पहले तो तुमने इस तरह की बात नहीं की थी। लेकिन बच्चा कहाँ मानने वाला था, वो फौरन बोला कि जी हाँ, बिल्कुल की थी, मगर इस वक्त बिल्ली के बच्चों की आंखें जो बंद थीं, जो अब खुल गई हैं। तो जनाब, कुछ ऐसा ही मामला ना वो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान नदीम अफजल चंद के साथ भी हुआ है, जिनका कहना यह है कि मुल्क में जमहूरियत की नहीं अफसरशाही की हुकूमत है। तो अब इससे तो लगता है कि पीपल्स पार्टी जो है उसकी भी आंखें खुल गई हैं। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि पीपल्स पार्टी ने अफसरशाही हुकूमत को कबूल करने से इनकार कर दिया है? तो जी नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है, और ना ही किसी को ऐसी कोई खुशफहमी का शिकार होना चाहिए, क्योंकि कहा यह जाता है कि अफसरशाही हुकूमत ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौजूदा कीमत के साथ मज़ीद कबूल करने से इनकार कर दिया है और उनसे डू मोर का मुतालबा किया जा रहा है, जिसके लिए अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की डंडा डोली मतलूब है। अब वो कैसे है तो ये तफसील में आगे आपको बताती हूँ, लेकिन इससे जुड़ी तहरीक इंसाफ के हवाले से होने वाली जो चहमगोइयाँ हैं ना, ज़रा उसका जिक्र पहले कर लूँ, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पसे पर्दा मामलात वो इस वक्त चल रहे हैं। बल्कि नदीम अफजल चंद उन्होंने तो यहाँ तक पेशगोई कर दी है कि इमरान खान इस साल रिहा हो जाएंगे। तो अब क्या वाकई ऐसी कोई बात चल रही है? तो इस सवाल की जानिब आने से पहले ज़रा उन वजूहात और अलामात का जिक्र करना ज़रूरी है ना, जिनकी बुनियाद पर ये चहमगोइयाँ हो रही हैं। आपको याद होगा कि अभी ये 2 दिन पहले मैंने अलीमा खान की अडियाला जेल के बाहर जो की गई मोहतात गुफ्तगू थी उसका जिक्र किया था, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ होने वाली ज़्यादतियों का ज़िम्मेदार वो नून लीग को करार दिया था और उनकी तरफ से ये कहा गया था कि इनकी वजह से फ़ौज हमारे सामने बदनाम होती है। अच्छा, इसी तरह फिर उन्होंने जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं सुहेल आफरीदी, उन पर भी एतमाद का इजहार किया था, जो कि आपने देखा कि कई माह के बाद अडियाला जेल के बाहर पहुंचे थे, जिसका शिकवा करने के बजाय अलीमा खान ने उनके मोहतात रवैये की तारीफ की थी। अच्छा, इससे कुछ दिन पहले फिर मुराद सईद का एक इंटरव्यू सामने आया, जिसमें मुराद सईद ने मौजूदा रजीम के लिए, आप देखें, वो टोन इस्तेमाल नहीं की जिसके लिए वो बड़े मशहूर हैं। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि लहजे की इस तब्दीली को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी कई सपोर्टर्स ने ना बड़ी बारीक बीनी से महसूस किया है, जिस पर कुछ हलकों की जानिब से ये तासुर दिया गया है कि क्योंकि ये अप्रोच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस का ट्रेडमार्क है, जो कि रजीम से मुज़ाकरात के ज़रिए मामलात हल करने के हामी हैं, और अब अगर अलीमा खान जैसी सख्त गिर मौक़िफ़ रखने वाली शख्सियत भी वो इस मौक़िफ़ की कायल हो गई हैं, तो फिर लाजमन कुछ ना कुछ पसे पर्दा चल रहा है। अच्छा, इसके बाद गुज़िश्ता रोज़ अलीमा खान की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन भी दायर की गई, जिसमें बराह रास्त इमरान खान की क़ैद तन्हाई को चैलेंज किया गया और कहा गया कि ऐसा करना जेल रूल्स, आइन और बैनुल अक़वामी कन्वेंशंस की खिलाफ वर्जी है, जिनकी रूह से किसी भी कैदी को 14 दिन से ज़्यादा तन्हाई में नहीं रखा जा सकता। लिहाजा इस बुनियाद पर क़ैद तन्हाई को गैर कानूनी करार देने की इस्तदा की गई, जिस पर फिर कुछ हलकों ने यह कहना शुरू कर दिया कि हो ना हो ये अंडरस्टैंडिंग के नतीजे में हुआ है, और उसी सिलसिले की ये कड़ी है, जिसके तहत 2 दिन पहले अलीमा खान ने अपनी प्रेस टॉक में इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बड़ा तहम्मुल का मुजाहरा किया था। अब क्या वाकई ऐसा है?
تو پہلی بات تو دیکھیں یہ ہے کہ ہاں لہجوں میں تبدیلی تو ضرور آئی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یک طرفہ طور پہ اعتماد سازی کے لیے شعوری طور پہ ایسا کیا گیا ہو۔ ظاہر ہے نا کہ معاملہ فہمی کی بھی تو اپنی ہی پھر اہمیت ہوتی ہے، بھئی آخر کب تک پھر پتھر سے سر ٹکرانا ہے، اوپر سے عمران خان کو علاج کی فوری ضرورت ہے، لیکن وہ کیا ہے کہ کسی ڈیل یا پھر انڈرسٹینڈنگ کے تحت ایسا کیا جا رہا ہے یہ سب، تو میرا خیال یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک تو علیمہ خان پہلے بھی ایسی آفر کر چکی ہیں کہ اگر عمران خان کو ان کے قانونی حقوق دیے جائیں تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے سخت باتیں پھر نہیں کریں گی۔ اچھا دوسرا، اگر کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوتی تو ریلیف کے لیے پھر کیا خیال ہے کہ نئی پٹیشن دائر کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے پہلے سے عمران خان اور بشرا بی بی کی وہ کئی پٹیشنز زیر سماعت ہیں جن میں ہاسپٹل منتقلی اور ملاقاتوں کی بحالی سے لے کر سزا معطلی تک وہ ہر قسم کی درخواستیں موجود ہیں، جن پر ہائی کورٹ کا رویہ وہ ہمارے سامنے ہے۔ لہٰذا اگر رجیم نے کوئی ریلیف دینا ہوتا تو پہلے سے موجود جو درخواستیں ہیں پھر انہی پہ دے دیتے نا۔ اچھا اس حوالے سے گزشتہ روز رجیم کی جانب سے ایک مذاقہ خیز دلیل سامنے آئی ہے، جب بشرا بی بی سے ملاقات کی درخواست پر ایڈوکیٹ جنرل نے یہ کہا کہ ریلیف دینے سے، یعنی کہ بشرا بی بی سے ملاقات کی اجازت دینے کے بعد ان کی بہن ملاقات کا احوال ٹویٹ کرتی ہیں، جس سے ملک میں خوف و ہراس پھیلتا ہے اور ملک چونکہ نازک دور سے گزر رہا ہے لہٰذا اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو اب آپ ذرا اندازہ کریں کہ ایک ملاقات اور ایک ٹویٹ سے ایٹمی ملک کی سلامتی وہ خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ تو جناب یہ حال ہے ان کا جن سے انڈرسٹینڈنگ کی باتیں کی جا رہی ہیں، لیکن ایک بات وہ بالکل درست ہے کہ ملک کے سیاسی، معاشی اور سماجی حالات وہ درست نہیں ہیں۔ دو صوبوں میں ارجنسی کا سامنا ہے جہاں آئے روز دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں، جبکہ جو معاشی حالات ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہی ہیں، جن کا ذکر میں آگے بھی ابھی کروں گی اسی ولاگ میں، جس کی وجہ سے رجیم کی حالت وہ واقعی پتلی ہو گئی ہے، جس کو پھر تگڑا کرنے کے لیے مزید اختیار اور وسائل کی ضرورت پڑ گئی ہے اب، اور اس کے لیے 28ویں ترمیم لانے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ اچھا اب یہ سوال رہا کہ پاکستان تحریک انصاف سے انڈرسٹینڈنگ کا تاثر کیوں دیا جا رہا ہے؟ تو جناب مسئلہ یہ ہے کہ ترمیم کے راستے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کچھ مفادات جو ہیں نا وہ آڑے آ رہے ہیں یا قیمت طے نہیں ہو رہی ہے، لہٰذا پاکستان تحریک انصاف کو انگیج کرنے کی یہاں باتیں ہو گئی ہیں تاکہ پاکستان پیپلز پارٹی پہ دباؤ ڈالا جا سکے، اور یہ دباؤ مختلف طریقوں سے اس وقت ڈالا جا بھی رہا ہے، جس کا پریشر لے کر گزشتہ روز ہم نے یہ دیکھا کہ بلاول بھٹو کافی عرصے بعد وہ میڈیا کے سامنے آئے، جہاں ان کا کہنا تھا کہ 28ویں آئینی ترمیم سے متعلق ابھی تک کوئی بات نہیں ہوئی لیکن کل کا علم نہیں ہے۔ اب یہی کل تو پھر مسئلہ بنا ہوا ہے کہ کہیں اقتدار کا کل ہی نہ ہو جائے، جس سے بچنے کی کوشش کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے پھر ایک محتاط دھمکی بھی دی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سپورٹ کے بغیر آئینی ترمیم اور بجٹ پاس نہیں کیا جا سکتا۔ اب یہ منہ اور مسور کی دال۔ اچھا ویسے تو بجٹ کی منظوری کے لیے آپ دیکھیں نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، چونکہ بھائی اسی دن کے لیے تو پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشست چھین کر مسلم لیگ نون کو سادہ اکثریت دلوائی گئی تھی، لیکن یہ جانتے ہوئے بھی بہرحال پاکستان پیپلز پارٹی نے حکومت سے بجٹ مذاکرات کے لیے 4 رکنی کمیٹی کا اعلان کر دیا ہے، جس میں راجہ پرویز اشرف، سلیم مانڈوی والا، شہری رحمان اور نوید قمر کو شامل کیا گیا ہے۔ اب پاکستان میں یہ سبھی کو پتہ ہے کہ کمیٹی بنانے کا پھر ایک ہی یہاں مطلب ہوتا ہے اور وہ ہے وقت حاصل کرنا، مسئلہ جو ہے اس کو لٹکانا اور اتنا لٹکانا کہ پھر کوئی دوسرا مسئلہ شروع ہو جائے تاکہ فوکس وہ پھر شفٹ ہو جائے اور پرانے مسئلے کا عذاب وہ ٹل جائے۔ لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ 28ویں ترمیم کا عذاب نا یہ اتنی آسانی سے ٹلنے والا نہیں ہے۔ ہاں اگر یہی پاکستان پیپلز پارٹی والے پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے کے مقصد سے وہ 26ویں اور 27ویں جو ترامیم تھیں اس کی سہولت کاری نہ کرتے نا تو شاید آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا، لیکن اس وقت انہوں نے وہ غیر سیاسی قوتوں کے ساتھ مل کر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بالکل وہی سلوک کیا جو عام طور پہ IMF کے ساتھ مل کر ہمارے حکمران عوام کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ وہ جس طرح IMF حکومت کو معاشی ٹارگٹ دیتا ہے کہ بھئی ہمیں یہ رزلٹ چاہیے، تو پاکستان کی حکومت کہتی ہے کہ آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کو پلان بنا کے دیں گے
جس کے بعد پھر یہ پیشہ ور قصائی، یہ غریب عوام کی چمڑی ادھیڑنے کے لیے نئے نئے ٹیکس لگا کر عوام پر یہ بوم گراتے ہیں مہنگائی کے، جس سے پھر عوام کا تو بیڑا غرق ہی ہو جاتا ہے نا، لیکن ٹارگٹ وہ پھر بھی حاصل نہیں ہوتا، اور گالی وہ پھر IMF کو ہی پڑتی ہے۔ اب یہی کچھ تو ہماری حکمران جماعتوں اور ان کے مائی باپ کے بیچ میں چل رہا ہے، لیکن ہاں ایک فرق ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو IMF ہے نا، وہ تو پھر بھی لینڈر آف لاسٹ ریزورٹ رہتا ہے، یعنی کہ دوسرے الفاظ میں وہ ایمرجنسی کے وقت ریسکیو 112 کی خدمات کے لیے پھر بھی وہ ہر وقت دستیاب رہتا ہے۔ لیکن جناب یہ جن حلقوں سے پاکستان پیپلز پارٹی کا پالا پڑا ہے نا، یہ صرف اس وقت تک ریسکیو کرتے ہیں جب تک مقصد پورا ہوتا رہے، اور جب مقصد فوت ہو جاتا ہے یا پھر وہ مقصد حاصل ہو جائے تو پھر وہ کسی کو بھی وہ بس کے نیچے دینے میں دیر نہیں لگاتے ہیں۔ آپ دیکھ لینا کہ ماضی گواہ ہے کہ کس طرح وہی بڑوں بڑوں کو کندھوں پر بٹھا کر اقتدار میں لایا گیا تھا، اور پھر لائبلٹی بنتے ہی انہیں منہ کے بل گرایا گیا، اور پھر اس وقت تک ان کو اٹھنے نہیں دیا گیا جب تک وہ دوبارہ ان کی ضرورت نہ پڑ گئی ہو۔ تو یہ ہے وہ اصل ڈر جس میں اس وقت ہمارے جو موجودہ حکمران ہیں وہ مبتلا ہیں، جس کی وجہ سے وہ پھر اس وقت مکسڈ سگنلز دیتے رہتے ہیں، تاکہ کسی طرح جو تھوڑا بہت اقتدار ہے اور اس کے ساتھ جو وابستہ وہ ان کے ڈھیر سارے ذاتی مفادات ہیں، وہ کسی نہ کسی طرح تو وہ سب کچھ بچا رہے نا، مگر یہ عوام کو اس حال میں بھی بیوقوف بنانے سے باز نہیں آتے ہیں۔ اب بلاول بھٹو کا فرمان ہے کہ پاکستان کے عوام مشکل میں تھے، عوام کو ریلیف دینا تھا، لہٰذا وزیر اعظم نے صوبوں سے درخواست کی کہ مہنگائی کے خاتمے میں وہ وفاق کی مدد کریں، تو ہم نے موٹر سائیکل سواروں کو پیٹرول پر ریلیف دیا۔ اچھا ویسے آپ نے یہ دیکھا کہ یہ بات ایسے کی گئی ہے جیسے کہ انہوں نے یہ ریلیف جو ہے وہ اپنی جیب سے دے کے کوئی بہت بڑا احسان عظیم کیا ہے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ باور کرانے کی آخر ضرورت کیا تھی؟ تو غور کرنے پر پھر یہ پتہ چلا کہ اس کے ذریعے سگنل دیا گیا ہے کہ آپ فکر نہ کریں، ہم وزیر اعظم کی درخواست پر وفاق کو مزید اس کی مدد کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، یعنی کہ ظاہر ہے کہ وفاق کا شیئر بڑھانے میں پھر ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا اسی طرح پھر یہ بے نظیر انکم سپورٹ کا جو فنڈ ہے اس کا خرچہ بھی اٹھانے کے لیے رضامند دکھائی دیے۔ اب آپ ذرا اندازہ کریں کہ پریشر پڑتے ہی وفاق کا حصہ بڑھانے پر رضامندی کا اشارہ دے دیا، لیکن وجہ کیا بتائی گئی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ عوام کو ریلیف دینا ہے۔ اب کوئی ان سے ذرا یہ پوچھے کہ عوامی ریلیف سے بھائی اس کا تعلق کیا ہے؟ اگر عوام کو آپ نے ریلیف دینا ہوتا تو پھر تو صوبائی حکومتیں وہ پہلے ہی دے دیتی نا، جو ویسے بھی مرکز کے مقابلے میں عوام کے وہ زیادہ قریب ہوتی ہیں، پھر اس کے لیے آپ کو وفاق کا حصہ بڑھانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو یہ تو بالکل ایسے ہی ہے نا کہ جیسے وہ زید کے اکاؤنٹ سے پیسے نکال کر بکر کے اکاؤنٹ میں ڈال دیں، تو بھائی اس میں منافع اور جو نقصان ہے وہ تو زید اور بکر کا ہے نا، عوام اس میں کہاں سے آ گئے؟ اچھا اب یہ زید سے بکر یعنی کہ صوبوں سے وفاق کے اکاؤنٹ میں پیسہ منتقل کیوں کرنا ہے؟ تو اس کی وجہ میں آپ کو ابھی آگے جا کر بتاتی ہوں، جسے سن کر نا آپ اپنا سر پکڑ کر رہ جائیں گے کہ اشرافیہ اپنے حصے کے لیے بھئی یہ کیا کیا کرتی ہے۔ لیکن خیر جو بات اب بلاول بھٹو نے کی ہے نا کہ ہم وفاق کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، تو یہ بات تو یاد ہے نا کہ محسن نقوی کے دوست سہیل وڑیچ نے انہوں نے تو بہت پہلے بتا دی تھی کہ پیپلز پارٹی صوبے کی تقسیم کے علاوہ ہر بات پر یہ ٹھپا لگانے کے لیے تیار ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسئلہ صرف مالی وسائل کا نہیں ہے، وہ اس سے کہیں بڑھ کر ہے۔ اب وہ کیا مسئلہ ہے؟ تو اس کی اطلاع بلاول بھٹو کی پریس ٹاک سے ایک دن پہلے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکریٹری اطلاعات ہے نا ندیم افضل چند، انہوں نے ایک ٹی وی انٹرویو کے ذریعے دی ہے۔ اچھا وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی پر 28ویں ترمیم کا دباؤ ہے، لیکن صدر زرداری استعفیٰ نہیں دیں گے، یعنی کہ آپ دیکھیں کہ بات اب یہاں تک آ گئی ہے، جس کے لیے پھر کہا گیا کہ نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ اچھا اس حوالے سے پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکریٹری اطلاعات نے ایک اور بڑا دعویٰ بھی کیا کہ ملک کے کئی اضلاع میں مقامی افسران کو غائب کیا گیا جو پھر بیانات دے کر واپس آئے۔ تو اب کس نے غائب کیا یہ تو واضح ہے، لیکن کس کے خلاف بیانات دے کر آئے تو اس بارے میں کھول کر نہیں بتایا گیا۔ البتہ ہاں یہ بات کنفرم ہو گئی ہے کہ سندھ اور پنجاب کے سسٹم میں موجود افسران نے وہ اسحاق ڈار والا کام کر دیا ہے۔ وہ جیسے اسحاق ڈار نے شریف فیملی کی مبینہ منی لانڈرنگ کے خلاف جنرل مشرف
की नैब को बयान देकर उन्होंने अपनी जान छुड़ा ली थी। अच्छा, फिर यही तो वजह है कि जब 2018 में इलेक्शन से पहले मियां नवाज शरीफ को दोबारा गिरफ्तार किया गया तो इसहाक डार को कमर्शियल फ़्लाइट से भेजने का रिस्क नहीं लिया गया। आपको ये भी याद होगा कि उनको वज़ीर आज़म जो उस वक्त शाहिद खाकान अब्बासी थे, उनके जहाज़ में बिठाकर मुल्क से बाहर निकाला गया था कि भाई कहीं तोता दोबारा नरगे में ना आ जाए। शायद यही वजह है कि अब ये लोग मुल्क में बज़ाहिर सुकून और ख़ामोशी को किसी बड़े सियासी लावे के फटने की अलामत के तौर पे देख रहे हैं। और जो रही सही कसर थी ना, वो तो फैसल वावडा ने पूरी कर दी है, जो काफ़ी अरसे बाद बोले हैं और सभी ये जानते हैं कि उन्हें फिर कब बोलने का मौका दिया जाता है। तो अब फैसल वावडा का कहना ये है कि जब तक पिंकी हुक्मरानों का सही मायनों में एहतसाब नहीं होगा, ये पिंकी जमहूरी ड्रामा ये चलता रहेगा। जमहूरी फैसलों के बजाय ब्यूरोक्रेट से फैसले कराने से, झूठे इल्ज़ामात लगाने से, अपनी नाअहली छुपाने से, पोस्टर चिपकाने से, झूठे बयानिए बनाने से, जहाज़ उड़ाने से और ज़बरदस्ती के जलसे कराने से ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। और फिर आखिर में उन्होंने एक काफिया मिलाया कि ये तो इब्तिदा है स्कैंडल्स की, रोता है क्या, आगे आगे देखिए स्कैंडल्स से होता है क्या। वैसे कुदरत का भी क्या निज़ाम है ना कि भाई ये वही फैसल वावडा हैं जो सिंध से इन्हीं के वोटों से सेनेटर मुंतखब करवाए गए थे। बहरहाल अब आते हैं उस सवाल की तरफ कि अशराफिया अपने हिस्से के लिए फिर क्या क्या गुल खिलाती है। तो जनाब इस हवाले से पाकिस्तान के कर्जों के आदाद शुमार वो जारी हुए हैं, जिसके मुताबिक पाकिस्तान पर कुल कर्जा 97,000 अरब रुपए से तजावुज कर गया है, जो कि इमरान खान की हुकूमत के इख्तिताम पर 50,000 अरब से भी कम था। यानी कि 75 सालों में जितना कर्ज लिया गया, मौजूदा रजीम ने गुज़िश्ता 4 सालों में उसे डबल कर दिया है। अब कोई इनसे ज़रा पूछे ना कि ये कर्जा गया कहाँ पर है, तो फिर कहा यह जाता है कि खाया पिया और हजम किया वाला मामला हो गया है। अब इस कर्जे का ना सिर्फ सूद अदा करने के लिए वफाकी हुकूमत का 90% बजट चला जाता है। यानी कि अगर सूबों का हिस्सा निकाल कर वफाक को 100 रुपये मिलते हैं तो उसमें से जो 90 रुपये हैं वो कर्ज़ों की सूद की अदायगी में चले जाते हैं और सिर्फ बाकी जो पीछे 10 रुपये हैं वही बचते हैं, जो वफाकी अशराफिया के मुंह में ज़ाहिर है कि ज़ीरे के बराबर है। लिहाजा वफाक फिर अपने खर्चे पूरे करने के लिए वो धड़ाधड़ मज़ीद वो कर्ज़े लेता है, जिससे आने वाले साल में सूद वो मज़ीद बढ़ जाता है, जिससे वफाकी अशराफिया का हिस्सा और वो ज़्यादा कम हो जाता है। लिहाजा अब इसका हल ये ढूंढा जा रहा है कि सूबों का हिस्सा कम करके वो वफाक को दिया जाए। चलें, अगर ऐसा भी हो गया तो क्या इससे मुल्क की जो इस वक्त मौशी हालत है वो ठीक हो जाएगी? जब तक कि अखराजात को कम नहीं किया जाता या फिर मौशी तरक्की के ज़रिए आमदनी को बढ़ाया नहीं जाता। लेकिन इसके लिए तो फिर कहीं भी कोई काम नज़र नहीं आ रहा है इस वक्त। अच्छा, आज के अखबारात में वज़ीर आज़म का एक बयान छपा है जिसमें उनका फरमान है कि अब 28 मई की आमद है, तारीख इस दिन को हमेशा याद रखेगी। लिहाजा एटमी ताकत के बाद अब पाकिस्तान को मौशी ताकत बनाना है। अब कैसी मौशी ताकत बनाना है तो जनाब ये इनमें से किसी को नहीं पता। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे 90 की दिहाई में यही लोग पाकिस्तान को एशियन टाइगर बना रहे थे। लेकिन आज दुनिया में कई पहलुओं से पाकिस्तान को आप देखें कि अफ़गानिस्तान, शाम और इराक़ के साथ ब्रैकेट किया जाता है। और इस हालत में भी आप ज़रा मुल्क के वज़ीर आज़म की तरजीहात तो देखें कि 28 मई अभी आया नहीं है और अभी से ही वो हुब्बुल वतनी के टीके लगाकर ये अवाम का खाली पेट वो भरने की कोशिशों में लग गए हैं। गुज़िश्ता 1 साल आपने देखा ना कि ये मार्का हक को बेचने में लगे रहे और अब 28 मई का विर्द इन्होंने शुरू कर दिया है। भाई इसके बाद पता है ना कि वो 14 अगस्त आ जाएगा, फिर यौम दिफा आएगा और यूं ये लोग ये सारा साल अवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे ही लगा कर रखेंगे। अच्छा, जबकि हाल ही में जारी किए गए ये हुकूमत की अपनी रिपोर्ट है और इसमें बताया गया है कि अगले 25 साल बाद यानी कि 2050 में मुल्क की आबादी 39 करोड़ हो जाएगी, जिसके लिए 25 करोड़ मुलाजमतों की ज़रूरत होगी। यानी कि आज जितनी कुल आबादी है ना, इतनी जॉब्स चाहिए होंगी सिर्फ। अब इसके लिए हमारी हुकूमत क्या कर रही है? तो हमारी हुकूमत तो सिर्फ पिंग पोंग खेल रही है। अब सुना यह है कि ये जो बजट मेकिंग का काम है ये मोहम्मद औरंगज़ेब से लेकर वो इसहाक डार के हवाले कर दिया गया है। यानी कि ज़ैद और बकर का म्यूज़िकल चेयर भाई वो जारी है। खैर, अब आगे बढ़ते हैं और आखिर में कुछ बात ज़रा वो ये सिविल अवार्ड्स के हवाले से करते हैं, जो आपको पता है कि वो रेवड़ियों की तरह अपनों में बांटे गए हैं। अच्छा, गुज़िश्ता साल अताउल्लाह तारड़, मोहसिन नकवी, एहसन इकबाल, शहरी रहमान, फैसल सब्ज़वारी, मुसद्दिक मलिक और हिना रब्बानी खर जो है ना, इनको अवार्ड्स दिए गए थे। अच्छा, अब इस साल
جو وزیر توانائی ہیں اویس لغاری اور مشیر نچکاری ہیں محمد علی اور سندھ کے وزیر داخلہ ہیں ضیاء لنجھار، ان کو نوازا گیا ہے ایوارڈ سے۔ اور اب ان شخصیات نے بھئی کیا تیر چلائے ہیں؟ تو وزیر توانائی کا کریڈٹ یہ ہے، یا یہ کہہ لیں کہ ان کے کریڈٹ پر مہنگی بجلی اور سرکولر ڈیٹ میں اضافہ شامل ہے۔ جو مشیر نچکاری ہیں انہوں نے، آپ نے دیکھا کہ اونے پونے وہ پی آئی اے کو وہ بیچ مارا، اور ضیاء لنجھار وہ تو سندھ کے سسٹم کے محافظ ہیں۔ تو اب بتائیے نا کہ ان خدمات کے ہوتے ہوئے بھلا ان ایوارڈز پہ کسی اور کا حق کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر کہتے ہیں کہ ملک کو معاشی طاقت بنائیں گے۔ ویسے اپنے حساب سے تو یہ ٹھیک ہی کہتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ خود کو ہی ملک سمجھتے ہیں۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے، اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔